अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से लेवल 2 सबक नंबर 10, उसका तकरीबन आज तीसरा हिस्सा है। पहले हमने मुज़ाफ पढ़ लिया, फिर उसके बाद महमूज़ हमने शुरू किया था, और आज महमूज़ का आमन युमिन माजी और मुजारे हम पढ़ चुके हैं। इसके कुछ कायदे थे जो हमने इनको देख लिया। बाकी इसका पुराने जो कायदों का एक लिंक है वो भी आपको भेज दिया जाएगा, उसमें एक दफा फिर देख लीजिएगा, इन्हीं असवाक लेवल 2 में मौजूद है। आज हम पढ़ेंगे यहाँ आमाना से यूमिनु ईमानन, इससे अमर के सीगे से। जी, तो मेरे साथ आप इशारा करते हुए पहले अमर की गिरदान पढ़िएगा। आमिन, आमिन, आमिना, आमिना, आमिनु, आमिनु, आमिनी, आमिनी, आमिना, आमिना, आमिन, आमिन्ना, और नहीं ला ला तुमिन, ला तुमिन, ला तुमिना, ला तुमिना, ला तुमिनु, ला तुमिनु, ला तुमिनी, ला तुमिनी, ला तुमिना, ला तुमिना, ला तुमिन। ला तुमिन्ना। जी, तो अमर और नहीं आमिन, आमिना कैसे? यहाँ से अमर की गिरदान हमने बनाई है, ता को हटा दिया, तो फिर क्योंकि बाबे फाल है, हमजा वस्तिया जो जरूरत के तहत लाते हैं वो तो यहाँ नहीं ला सकते। यहाँ जो इसका अपना हमजा था जो का माजी अपना में मौजूद हमजा था आ और जाएगा। मुजारे में हमने हज़फ कर दिया था, वो वापस आ जाता है। तो मेनू से ये अ मीनो बन गया, अ मीनो, हमजा साकिन है दूसरा। अब दो हमजा यहाँ जमा हो गए, और कायदा हम पढ़ चुके हैं आमन ईमानुन वाला, कि जब दो हमजा जमा हो जाए और पहले हमजा पर जबर हो तो दूसरा अलिफ से बदल जाएगा, लिहाजा ये फिर इस सीगे से ये बन गया आमिन, आखिर में जज़म दे दिया। फिर इसी तरीके से इन तमाम अमर के सीगों में शुरू में दो हमजा आ गए जैसे कि माजी में थे, उसकी वजह कि अलामत मुजारे को हज़फ करने के बाद ये हमजा जो माजी में था ये वापस पलट के आया, तो फिर बन गया अ मिन, और फिर दो हमजा एक जगह पर आ गए तो दूसरा हमजा को अलिफ से बदल दिया, तो ये बन गया आमिन, आमिना, आमिनु, आमिनी, आमिना, आमिन। और नहीं ला तुमिन, ला तुमिना, ला तुमिनु, ला तुमिनी, ला तुमिना, ला तुमिन्ना। अब गौर कीजिएगा, अमर में तो आमिन यहाँ दो अलिफ जम हो गए, लेकिन नहीं में नहीं हुए, ला तुमिन यहाँ पढ़ रहे। क्यों? कि यहाँ दो हमजा जमा नहीं हो रहे, अलामत मुजारे अपनी जगह पर मौजूद है। तो ला तुमिन, ला तुमिना, ला तुमिनु, ला तुमिनी, ला तुमिना, ला तुमिन्ना। जैसे कि हमने ला तुस्लिम, ला तुस्लिमा, ला तुस्लिमु सही में अमर का सीगा हमने पढ़ा। अब उसके बाद आगे इसमें फाइल बहुत आसान है, ये बहुत पुराना सबक है, लेवल 1 का पहले सबक में हम ये पढ़ चुके हैं। जी, तो मेरे साथ इशारा करते हुए आपने पढ़ना है मुमिनुन, मुमिनुन, मुमिनानी, मुमिनूना, मुमिनतुन, मुमिनतानी, मुमिनातुन। बहुत अच्छा। जी, इससे मफूल पढ़ेंगे मुमन, मुमनुन, मुमनानी, मुमनूना, मुमनतुन, मुमनतानी, मुमनातुन। जी, मुमिनुन, मुमिनाने, मुमिनूना। अच्छा, ऐसा है कि मुमिनाने ये तस्निया, इसकी एक सूरत हमने और भी पढ़ी है, ज़हन में है? मोमिनैन, मोमिनैना, मुमिनैनी, नून के नीचे ज़ेर ही नहीं रहेगा, मुमिनैनी। और इस तरह जमा की भी एक सूरत और है, मोमिनीना। बहुत अच्छा, मुमिनानी, मुमिनैनी, मुमिनूना और मुमिनीना। और इस तरह से मफूल में भी मुमनुन, मुमनानी, मुमनैनी और मुमनीना। फाइल और मफूल तस्निया में भी दो दो सूरतें हो गई। ये तो हमारा मुकम्मल हुआ बाब आमना यूमिनु से मुकम्मल गिरदान। और इसके लिए आपके पास होमवर्क भी था, आथरा यूथर ईसारन से। लेकिन जो है लेवल 2 के खवातीन से गुजारिश है कि उनका ग्रुप में
آج میں نے اہلیہ سے پوچھا تھا تو زیادہ سبق نہیں آ رہے، بھیج دیا کریں تاکہ وہ بھی فارغ نہ ہو، کچھ نہ کچھ سبق آپ کے سن لیا کریں. جی اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اور قاعدہ مزید ہم آمنہ کا پڑھیں گے. ریٹن قاعدے ایک دوسری ویڈیو کی شکل میں آپ کے پاس آ جائیں گے، ان کو دیکھ لیجئے گا. لیکن ظاہری طور پر اب دوسرا قاعدہ آج ہم پڑھیں گے، وہ ہے رأسن کا قاعدہ کہلاتا ہے. رأسن ذئبن کا قاعدہ کہلاتا ہے. یہ پہلے ہم نے قاعدہ پڑھا تھا آمن ایمان، یہ دو حمزوں کا قاعدہ تھا کہ دو حمزہ آ جائے اور سیکنڈ ون اگر ساکن ہو تو پھر اس کو تبدیل کرنا دوسرے حرف سے لازمی ہوتا ہے، فرض ہے، واجب ہے، یعنی ضروری ہے. اور یہ ضروری قواعد میں سے تھا. امانا کو آمنا پڑھنا واجب ہے، ضروری ہے. اس طرح امن کو آمن پڑھنا یہ لازم ہے کیونکہ دو حمزہ آ جائے. اس طرح ایمان کو ایمان دوسرے حمزہ کو یا سے تبدیل کرنا یہ ضروری ہے. اس کے بغیر دوسرا آپشن ہی آپ کے پاس نہیں ہے. کبھی ایسے نہیں ہو سکتا کہیں لکھا ہوا آ جائے ایمان یا کہیں آ جائے امانا، نہیں، ممکن نہیں ہے کیونکہ لازمی قواعد میں سے. ہاں لیکن اگر سنگل حمزہ ساکن آ جائے تو پھر اس کو سافٹ کر کے پڑھنا، یعنی ماقبل کی حرکت سے اس کو تبدیل کرنا یہ جائز ہے، آپشنل اور اختیاری طور پر ہے، کیا جا سکتا ہے اس کو. جیسے اب اس کو یؤمنو یؤمنانی یؤمنون ہم پہلے تأکلو میں بھی پڑھ چکے ہیں. تأکلو کو تاکلو، تاکلانے، تاکلونا پرانا قاعدہ ہے لیکن یہاں ریپیٹ کر رہے ہیں اس کو کہ یؤمنو کو یؤمنو یؤمنانی یؤمنونا، یا پورا واو سے بھی تبدیل کر سکتے ہیں. یؤمنو یؤمنانی یؤمنونا، تومنو تومنانے تومنونا، اومنو یہاں تو لازمی ہے ویسے بھی، نومنو تومنو تومنانے منا تومنینا تومنانے تومنا اومنو نؤمنو. تو گویا کہ دوسرا حمزہ کو واو سے تبدیل کرنا، جیسے کہ کیونکہ پہلے اس سے یا پر پیش ہے تو یہ جوازی طور پر پڑھ سکتے ہیں اور ویسے سافٹ کر کے پڑھ سکتے ہیں کہ حمزہ اور واو کے درمیان. جی اسی طرح لا تؤمن کو لا تومن، اور مؤمن کو مومن، مؤمن کو مومن پڑھ سکتے ہیں. یہ تھے محموز کے قواعد. ایک دفعہ قواعد کی ویڈیو کو لازمی دیکھ لیجئے گا. آگے ہمارے پاس کچھ مثالیں ہیں اور یہ حل کرنے کے لیے ہیں، لازمی طور پر ان کو حل کریں. وَإِذَا پڑھ چکے ہیں کئی مرتبہ. قیلا قالا یقولو سے اگر ذہن میں ہو تو ماضی مجہول کا صیغہ ہے. لہم پڑھ چکے ہیں. آمن آمنا آمنو جب کہا جائے ان کو آمن آمنا آمنو ترجمہ کر سکتے ہیں. امر کا صیغہ بھی پڑھیں. کاما جیسے کہ آمن الناس، آمنا ماضی کا صیغہ ہے. قالو قالا یقولو پڑھ چکے ہیں. قالا قالا قالو حمزہ استفہام کے لیے مانا کیا. نؤمنو ابھی بھی پڑھا ہم نے. کما جیسے. آمانا ماضی کا صیغہ ہے. السفہاء سفیون کی جمع ہے بے وقوف. الا خبردار. انہم پڑھ چکے ہیں. انہم ہم وہی السفہاء بے وقوف ہے. سفیون کی جمع ہے سفہاء. ولیکن پڑھ چکے ہیں. لا یعلمون یہ بھی پڑھ چکے ہیں. وقل قال یقول سے امر کا صیغہ ہے. قل آمنت ماضی کا صیغہ ہے. آمنت بما اس چیز پر انزل اللہ من کتاب، اور انزل بھی پڑھ چکے ہیں. من کتاب کتاب بھی ہے. وامرت ماضی مجہول کا صیغہ ہے. امرت امرا یامر سے حکم دینا. وامرت اس کا معنی کیا ہوگا؟ کر لیجئے گا، کوشش کیجیے گا. لأعدل یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. لام جار کے لیے، سبب وجہ کے لیے. تاکہ اعدل تھا، یہاں پر بھی ان مقدر ہے. لام تعلیلیہ کے بعد بھی ان مقدر ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہاں زبر آئی ہے. بینکم یہ پڑھ چکے ہیں. بینہو بینکا بینکم. اللہ ربنا وربکم لنا اعمالنا ولکم
अमालुकुम, ला हुज्जता, कोई झगड़ा नहीं, बास तकरार नहीं, बैनना व बैनकुम, अल्लाहु यजमाउ, जमा यजमाउ गुजर चुका है, ये लफ्ज फतह यफ्तह की तरह है, जमा करता है, बैनना व इलैहि, और पढ़ चुके हम, अल मसीर, लौटना है। इलाहुकुम, इलाह का माना माबूद, तुम्हारा माबूद, इलाहु वाहिद, आसान है। फल्लदीना, वो लोग, ला युमिनून, पढ़ चुके हैं अभी अभी, सिर्फ नहीं आ गया, ला युमिन बिल आखिरत, कुलूबुहुम मुनकिरा, उनके दिल क्या कर रही हैं, मुनकिरातुन, इस मफूल का सीगा है, मुमिनतुन की तरह, मुनकिरुन मुनकिरान, मुनकिरून मुनकिरातुन मुनकिरातान, अनकरा युनकर, इनकार, उर्दू का लफ्ज है इनकार करना, वहम मुस्तकबिरून, और हाल ये उनकी कि वो सरकश हो रही हैं। नहीं गिरदान आ गई, आता युक्ति, अच्छा शुरू में महमूज का कायदा है वही जैसे आमना की तरह, लिहाजा आता, ये तो क्लियर हो गया कि असम था अता, इसके रूट वर्ड है हमजा ता या, गोया के डबल कायदे अब आपको, यानी बैक वक्त नाकिस याई भी, जैसे कि कल आपने गिरदान पढ़ी है, जब आप दोहरा रहे थे तो वहां गिरदान आपने बकायर की, रमा यरमी की पढ़ी है, तो रमा यरमी की ही तरह ये रमा यरमी की तरह है। लेकिन मेरे ख्याल में आता युति की गिरदान को नेक्स्ट पढ़ते हैं, इससे पहले हम अरादा यूरिद पढ़ लेते हैं जो कि अजवर से ताल्लुक रखता है, क्योंकि काला या कूलू तो पढ़ा हुआ है, आज जो हम पढ़ देते हैं अरादा यूरिद। चले तरतीब से पढ़ लेते हैं, मेरे ख्याल में आमाना युमिनु के बाद आता युति यही ठीक है। जी, तो फिर आता जी युति, ये बैक वक़्त, ये मुरक्कब है, ये दो चीजों से मुरक्कब है, इसको कहते हैं मुरक्कबात के अबवाब। क्यों मुरक्कब है कि ये तो बिल्कुल मिक्स हो गया, बैक वक़्त ये महमूज भी है और नाकिस से याई भी है। अगर दो हरफ कमजोर एक जगह आते तो हम इसको लफीफ का नाम देते, लेकिन ये तो एक चैप्टर हमने महमूज का पढ़ा था, तो महमूजुल फा भी है कि इसका पहला हरफ हमजा है, और नाकिस से याई भी है कि आखिरी हरफ इसका या है। तो बैक वक़्त दो चीजें आ गई, महमूज भी और नाकिस भी। तो महमूज और नाकिस का जब इज्तिमा हो जाए या इसके अलावा किसी और का, तो उसको हम कहते हैं मुरक्कब। अब ये मुरक्कब हो गया भाई, ये नहीं, तो इसको दो हम चीजों से। लतीफ में क्यों शामिल नहीं करते? लफीफ में तो तब करते ना, दोनों हर्फ नाकिस होते, वाउ अलिफ या में से कोई होता, तो ये तो हमजा है, हमजा उन तीनों में शुमार नहीं होता। हमजा के अपने कवायद हैं, ये अपना खानदान रखता है। क्योंकि लफीफ की जो तारीफ हमने पढ़ी थी कि वाउ अलिफ या, इन तीनों में से दो हरफ आ जाए, तो यहाँ तो दोनों नहीं आए ना, सिर्फ या ही है, और दूसरा तो साथ हमजा है, लिहाजा ये लफीफ नहीं हो सकता। हाँ अलबत्ता इसको मुरक्कब कह सकते हैं कि अब ये गोश्त और आलू मिक्स हो गए, या मटर और गाजर दोनों मिक्स होकर एक बन गया, तो अब यहाँ ये महमूज और नाकिस से यही बदल महमूज और नाकिस दोनों हो गए। जी। हाँ अगर ये एक ही किस्म होती ना दोनों, जैसे कि पालक और मेथी मिक्स कर दी जाती तो दोनों साग ही थे, तो हम मेथी और पालक मिल भी जाता तो फिर भी नाम साग ही था। तो वहाँ वाव वाले या जब जमा होते हैं तो उनको तो हम लफीफ कह देते थे, लेकिन यहाँ वैसी सूरत नहीं है, यहाँ दो सब्जियां लादा लादा गई हैं, एक महमूज है और एक नाकिस से आई है जी। तो अब इनके कवायद दोनों की रियायत रखते हुए पढ़ेंगे। तो जब महमूजुल फा की तरफ आएंगे तो ये अभी अभी आमना में जो कायदा हमने पढ़ा ईमानों का कायदा, उसका ख्याल रखते हुए पहले हमजा की वजह से दूसरे हमजा को अलिफ से बदल देंगे, तो वो अ ताया से बन जाएगा आ, और आखिर में ताया था अ ताया अकरमा, क्योंकि बाबे फाल है। साथ साथ ये भी देखिएगा कि ये बाबे फाल है, मुजर्रद का बाब नहीं है, यानी वो पहले 6 बाब नहीं है, लिहाजा इस लिहाज से अब हम दोनों चीजों का ख्याल रखते हुए पढ़ेंगे। आ ता, अच्छा आता में फिर नाकिस से यही है, तो कौन से कायदे अप्लाई करेंगे, कौन सी गिरदान की तरह नाकिस को पढ़ेंगे हम? तो कह रहे हैं कि ये आप इसको पढ़ लें जैसे आपने पढ़ा है
रमा पढ़ा है आपने, बका पढ़ा है, जजा पढ़ा है, इसी तरीके से होगा। जैसे आपने पढ़ा रमा, जजा है। रमाया, रमाओ, रमा, रमाया, रमाओ, रमैता, रमैतुमा, रमैतुम, रमैतो, रमैना, रमत, रमता, रमैना, रमैते, रमैतुमा, रमैतुन्ना, रमैतो, रमैना। सेम इसी पैटर्न पर इसको पढ़ेंगे। या उसके अलावा गिरदान हमने पढ़ी थी जजा, जरा, जरा, जराया, जराओ, देख लें, जरा, जराया, जराओ। उसके बाद जरईता, जरई तो कहते हैं, उसके बाद तो मसला ही नहीं है, यहाँ वापस आ जाती है। जरत, जराता, यहाँ आपने पढ़ा था, और जरईना। जी कहते हैं इसी पैटर्न पर होगा। ठीक है, पढ़ते हैं फिर, मेरे साथ इशारा करते हुए पढ़िएगा। आता, आता, आताया, आताया, आताऊ, आतौ, आतईता, आतैता, आतईतुमा, आतैतुमा, आतईतुम, आतैतुम, आतईतु, आतैतु, आतईना, आतैना, आतत, आतत, आताता, आतता, आतईना, आतैना, आतईति, आतैति, आतईतुमा, आतैतुमा, आतईतुन्न, आतैतुन्न, आतईतु, आतैतु, आतईना। आतैना। इति, इसका मसदर आता है ईता उन, देना। आता यूती ईता अन, अता करना। इअता युती इअतान जो आता है उसके माने में आता है देना। जी तर्जुमा करूंगा मैं, आपने एक दफा फिर गिरदान पढ़ना है इशारा करते हुए। दिया उस एक मर्द ने, आता, दिया उन दो ने, आतया, दिया उन सब ने, आतौ, दिया आप एक ने, आतैता, दिया आप दो ने, आतैतुमा, दिया आप सब ने, आतैतुम, दिया मैंने, आतैतु, दिया हम सब ने, आतैना, दिया उस एक औरत ने, आतत, दिया उन दो औरतों ने, आतता, दिया उन सब औरतों ने। आतैना। जी आगे आसान है, कोई इसमें गलती तो कहीं नहीं हो गई, गौर से देखिएगा। अच्छा, इसमें जो ये तस्निया जो होगा मोन्नस, ये इसमें या नहीं आएगा, आतैता। इसकी बात कर रही हैं आप? जी जी जी। अकॉर्डिंग टू कानून और रूल, जो बहुत से सीखे आपने पीछे पढ़े हैं उसके नजर से देखिए, आपने पढ़ा था जरत, जराता, जरा तो उन सीगों में जी। या कहीं भी नहीं वापस आई, तो लिहाजा यहाँ पर भी वापस नहीं आनी चाहिए। अगरचे यहाँ गलती से लिख दी गई है, लेकिन क्योंकि आपने कई मरतबा पढ़ लिया है, लिहाजा यहाँ या नहीं आनी चाहिए थी। जैसे सिंगुलर के सीगे में ये हजफ है, यहाँ पे जैसे दात, दाता, वो वापस नहीं आई। जरत, जराता, या वापस नहीं आई, तो यहाँ भी आतत, आताता, ये दरमियान में या गायब होनी चाहिए, गलती से यहाँ लिख दी गई। ठीक। ठीक है जी, तो कायदे क्या लगे हैं? सिर्फ इसमें तो महमूज का कायदा पहले से एक लगा हुआ है शुरू में, बाद में काला का कायदा लग गया, आ ताया था, अकरमा की तरह, असलमा की तरह, तो या हमजा या अलिफ से बदल के काला के कायदे से आता या, यहाँ कोई कायदा नहीं लगा। आता यहाँ एक वो सीगा है, जैसे कि कल भी आपने इन गिरदानों को दोहराते हुए पढ़ा कि जम्मा मुज़क्कर का सीगा है, माजी में नाकिस वावी हो या यू, इसमें कायदा लगता है अस्मिता आ ता यू, आता यकूलू का यू कायदा था, लगेगा। नहीं यकूलू का नहीं, क्योंकि या पर पेश है, उससे पहले ता पर जबर है, तो काला का कायदा लगा जो इधर दोनों में लगा है, तो या अलिफ से बदल गई। जब या अलिफ से बदली तो अलिफ भी साकिन, वाव भी साकिन, तो फिर कौन सा कायदा लगा? वो इल्तिकाए साकनैन का। एग्जैक्ट, श्योर, बिल्कुल, उसी की वजह से फिर अलिफ हज़फ हो गया, तो ये आता यू से आताऊ बन गया, और ये आतायत था,
تو یا کالا کے قاعدے سے الف سے تبدیل ہوئی، یا الف اور تا کے درمیان التقاء ساکنین تو وہ الف حذف. سیم اس میں بھی اس طرح واقعوں میں کہیں التقاء ساکنین نہیں آتا اور کالا کا قاعدہ نہیں لگتا، لہٰذا وہ یا اپنی جگہ پر برقرار ہے. جی اب آگے چلتے ہیں. دوسرا مضارع کی گردان ہے، میرے ساتھ آپ پڑھیے گا. یؤتی، یؤتی، یؤتیانی، یؤتیانی، یؤتون، یؤتونا، تؤتی، تؤتی، تؤتیانی، تؤتیانی، تؤتون، تؤتونا، اوتی، اوتی، نوتی، نہیں نؤتی. نؤتی. صرف اس میں ہم او تی پڑھیں گے، یہاں حمزہ نہیں ہونا چاہیے، یہ غلطی سے لکھا گیا ہے. جی مؤنث تو تؤتی، تؤتیانی، یؤتینا، تؤتینا، تؤتیانی، تؤتینا، اوتی، اوتی، نؤتی. بہت اچھا، بہت اچھا. یؤتی، یؤتی یعنی نون کے نیچے زیر ہے. یؤتون، یہ وہ صیغہ ہے جو ناقص میں اپنے اندر قاعدے رکھتا ہے، جیسے کہ آپ نے پڑھا تھا یرمیون میں بھی، یدعون میں بھی، اصل یدعون تھا. تو تمام جگہوں میں یہ جمع مذکر کا صیغہ ہے، یہ ماضی میں بھی اور مضارع میں بھی، جس میں قاعدے لگتے ہیں، حذف ہوتا ہے، التقاء ساکنین قاعدے لگتے ہیں. تؤتی، تؤتیانی، تؤتون، اوتی، اوتی، نؤتی. مؤنث تؤتی، تؤتیانی، یؤتین، تؤتین. اور واحد مؤنث کا صیغہ ہے ناقص میں جس میں قاعدہ ایک لگا ہوتا ہے. تو ناقص کے اندر مضارع میں دو قاعدے ہم ہوتے ہیں، دو لفظ، ایک جمع مذکر کا، ایک واحد مؤنث کا. تؤتیانی، تؤتین، اؤتی، نؤتی. اب ایک قاعدہ تو جوازی طور پر ہم لگا سکتے ہیں، جو ممکنہ طور پر ہے کہ اگر پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں کہ حمزہ کو وہ سے چینج کر سکتے ہیں. یوتی، یوتیانی، یوتونا، توتی، توتیانی، توتونا، او یہاں تو وجوبی ہے. نوتی، توتی، توتیانی، یوتینا، توتینا، توتیانی، توتینا، اوتی وجوبی ہے. باقی جگہ میں نوتی جوازی طور پر پڑھ سکتے ہیں. باقی قاعدے وجوبی لگے ہیں. سنگولر سیگے جتنے بھی ہیں، یوتی، یؤتی، تؤتی، تؤتی، اوتی، نؤتی. یدو کا قاعدہ یاد ہوگا کہ ہر وہ اور یا جو لفظ کے آخر میں ہو اس پر پیش ہو، اس سے پہلے زیر یا پیش ہو تو اس واو اور یا کی حرکت کو حذف کرتے ہیں. تو یہ سنگولر سیگے جتنے ہیں ان کے آخر میں یدو کا قاعدہ لگا ہے. یؤتون میں کون سا قاعدہ لگا ہے؟ وہ تو بالکل کلیئر ہے. یؤتون میں اصل میں یؤتی، یونا، یوس، لی، مونا کی طرح تھا. تا کے نیچے اصل زیر تھی کیونکہ باب فعال ہے، جیسے یہاں تا کے نیچے زیر ہے ادھر ہے، تو یہاں بھی تا کے نیچے زیر تھی اور اس کے بعد یا تھی یؤتی، یونا. کیا ہوا؟ یقولو کا قاعدہ لگا، یا کی حرکت منتقل کر دی تا کو، کیونکہ آلریڈی تا پر پہلے سے تو زیر تھی، اب جو ہے وہ پیش ہو گئی. پھر یا اور واو دونوں ساکن، یا کو حذف کر دیا تو یؤتونا بن گیا. دوسرا لفظ ہے تو تینا، اصل تھا تو تی جینا، ڈبل یا تھی. پہلی یا کی حرکت کو یقولو کے قاعدے سے منتقل تا کو کر دیا، اگرچہ تا پر پہلے سے زیر ہے لیکن وہ تا آ گئی اور اس کی اپنی حرکت چھٹی پہ چلی گئی تو دو یا ساکن ہو گئی، تو پہلی یا کو حذف کر دیا تو یہ بن گیا تو تینا. آئی تھنک یہ اب بالکل کلیئر ہو گئی. صرف دو گردانیں ہم نے پڑھی ہیں، آتا، یو تی. بڑی ماموس کے مشکل ہے قاعدے، یہ. یقولو کا قاعدہ، ساکنین کا قاعدہ اور یدو یرمی کا قاعدہ یہ لگے ہیں. آج اتنا ہی سبق کافی ہے. آگے کچھ مثال اس کی آج ہم دیکھ لیتے ہیں جو آج مکمل کرنی ہے ہم نے. اچھا، یہ حمزہ کے قاعدے کو اور ناقص یا کے قاعدے کو اچھے طریقے سے دیکھ لیجئے گا کیونکہ یہ آگے ہمیں بڑی ضرورت پڑے گی. آگے ایک اور گردان آ رہی ہے. تو کل ہمارے پاس گردان تھی آثر یوثر ایثارن، ترجیح دینا.
ترجیح دینا. اس گردان کو مکمل سنا دیجئے گا. اس کے علاوہ آذن یوذن ایدانن اعلان کرنا. آوا یووی یہ جو آج ہم نے گردان پڑھی ہے اسی کی موافق ہے لیکن وہ مرکب تھی. یہ مرکب مع لفیف ہے کہ اس میں آخری دونوں عرب واو اور یا ہے اور شروع میں حمزہ ہے. تو ذرا اس کو ہم ایک دفعہ غور سے دیکھیں گے بشر یہ کہ آپ جو ابھی پڑھ رہے ہیں سبق اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا. انشاء ینشئ انشان. انشاء یہ محموز لام کی مثال ہے نشاء سے. اور ارا یوری اراتن یہ گردان ہم پڑھیں گے. جی بس اس کی مثال آج کے سبق کی یہ ایک ہی ہمارے پاس یہ آوا یووی ایوان. لیکن اس کو ہم پڑھیں گے بشر یہ کہ آپ پچھلی گردان کو آپ اچھی طریقے سے چھٹیاں بھی ہیں کچھ تو ان کو دہرا لیجئے گا. میں مختلف پچھلے قواعد کی ویڈیوز بھی آپ کو بھیج دیتا ہوں تاکہ وقتاً فوقتاً جیسے آپ کو موقع ملے تو ان کو دیکھ سکیں تاکہ کچھ قواعد دوبارہ ریپیٹ ہو جائیں یاد ہو جائیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.